औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अज़मत लॉ व्लॉग। आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो एक एक्ट है जिसके बारे में जो कि वेमेन के बारे में है, वो है जी प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट ऑफ वेमेन एट वर्क प्लेस। ये जी है एक्ट 2010। ये एक एक्ट है जिसके तहत जो है वो औरतें जो है जो कि वर्क प्लेस पे अगर औरत के साथ किसी किस्म के भी उसका कोई असल्ट किया जाए, उस पर कोई हमला किया जाए, उससे कोई बदतमीज़ी की जाए या उसे किसी हवाले से भी सेक्सुअली उसको जो है वो उसको हरासा किया जाए, तो उसके बारे में ये एक्ट जो है वो बनाया गया है ताकि औरतों को प्रोटेक्शन दी जाए। तो टॉपिक शुरू करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो अब हम डिस्कस करते हैं जी कि इस लॉ के हवाले से जो कि मैंने बताया आपको। लॉ ये है जी प्रोटेक्शन अगेंस्ट हैरेसमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस एक्ट 2010। ये है जी इसके हवाले से हम डिस्कस करेंगे कि औरतें जो हैं ये इस एक्ट के तहत किस तरह जो है वो अपनी रेमेडी हासिल कर सकती हैं और किसके पास अपनी रेमेडी हासिल कर सकती हैं। इस एक्ट में लिखा गया है जी कि एक तो इंक्वायरी कमेटी होती है, वो जो भी ऑर्गेनाइजेशन होती है, इस एक्ट में ये लिखा गया है कि इस एक्ट के इम्प्लीमेंटेशन के महीने तक जो है वो जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जितने भी इदारे हैं, वो अपनी एक इंक्वायरी कमेटी जो है वो तश्कील देंगे। एक तो उस इंक्वायरी कमेटी के पास जो है ये एप्लीकेशन दी जा सकती है अगर कोई भी औरत समझे कि उसके साथ ऐसा कोई जुर्म हुआ है या इस एक्ट के तहत जो है वो कोई जो है ऐसी सूरत हाल पैदा हुई है, तो वो जो है वो इस एक्ट के तहत जो है वो उस इंक्वायरी कमेटी के पास भी एप्लीकेशन दे सकती है। और दूसरे नंबर पे जो अहम इदारा जो है वो ये खातून सूबाई मोतसिब जो है वो उसको इख्तियार हासिल है कि ये इस एक्ट के तहत उसको भी एप्लीकेशन दी जा सकती है। ये एक्ट का हिस्सा है। एक्ट में बताया गया है कि ये रेमेडी जो है ये हासिल करने के लिए ये ऐसे हालात में जो दरख्वास्त जो है वो खातून सूबाई मोतसिब के पास भी दी जा सकती है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर खातून सूबाई मोतसिब के पास क्या प्रोसीजर होता है, किस तरह एप्लीकेशन दी जाती है और किस तरह उसकी प्रोसीडिंग होती है। तो कोई भी खातून जी जो कि इस एक्ट के तहत जो है वो अपने आप को समझती है कि वो मुतासर हुई है, जो सूरत हाल इस एक्ट में लिखी गई है, बताई गई है, जो चीज़ें इसमें बताई गई हैं उसके तहत अगर कोई औरत समझती है कि वो मुतासर हुई है तो वो एप्लीकेशन जो है वो खातून सूबाई मोतसिब को देगी। तो खातून सूबाई मोतसिब एप्लीकेशन आने के बाद 3 दिन के अंदर अंदर वो जो है वो जो भी मुल्ज़म होता है उसको शो काज नोटिस के लिए हैं वो 3 दिन का वो तक वो उसको शो काज नोटिस जो है वो देगी कि जी आप अपनी वजह बयान करें कि जी आपके ख़िलाफ़ ये एलिगेशन है, तो उसका शो काज नोटिस का आप जवाब दें। जब 3 दिन में वो शो काज नोटिस देती हैं तो उसके बाद वो जो मुल्ज़म होता है वो इस बात का पाबंद होता है कि 5 दिन के अंदर अंदर उस मुल्ज़म ने इस एक्ट के तहत जो है वो उस शो काज नोटिस का जवाब देना होता है ताकि वो अपनी एक्सप्लेनेशन दे कि जी ये जो मुझ पर इल्ज़ामात लगाए गए हैं क्या वो सही हैं या गलत हैं। अगर वो गलत हैं तो हकीकत क्या है वो उसके बारे में सारा जो है वो शो काज नोटिस का जवाब देता है। अब 5 दिन के बाद जब ये उनका जवाब आ जाता है, अब दोनों चीज़ें सामने आ गई हैं जो खातून सूबाई मोतसिब के पास, एक तो एप्लीकेशन और एक जो है मुल्ज़म का जो है वो शो काज नोटिस का जवाब। अब जब दोनों चीज़ें आ जाती हैं तो ये कानून ये कहता है खातून सूबाई मोतसिब को सिविल कोर्ट का दर्जा हासिल है। ये प्रोसीडिंग करते हुए वो सिविल कोर्ट का दर्जा हासिल होता है, यानी कि अब दोनों तरफ से जब चीज़ें आ जाती हैं तो वो किसी भी महकमे से कोई रिकॉर्ड तलब कर सकती है, कोई गवाह तलब कर सकती है, कोई रिकॉर्ड को इंस्पेक्ट कर सकती है, किसी जगह को इंस्पेक्ट कर सकती हैं, यानी कि वो सारे मामलात जो है जो एक अदालत कर सकती है वो सारे इख्तियारात खातून सूबाई मोतसिब के पास होते हैं इस एक्ट के तहत, इस कानून के तहत जो है कार्रवाई करते हुए। अब वो फिर इंक्वायरी करती हैं। इंक्वायरी में वो किसी भी, जैसा कि मैंने पहले बताया कि इंक्वायरी में वो जो भी सूरत हाल बेहतर समझती हैं कि ये जो है अगर किसी शख्स की कोई शहादत रिक्वायर्ड होती है तो उसको भी वो बुला सकती हैं, अगर कोई डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो उसको इंस्पेक्ट करना ज़रूरी होता है तो वो भी तलब किया जा सकते हैं, यानी कि अगर कोई जगह को कोई इंस्पेक्ट करना है तो वो भी कर सकते हैं, यानी कि वो मुकम्मल तौर पे फिर इंक्वायरी करती हैं। इंक्वायरी करने के बाद जो भी फ़ैसला होता है तो वो फिर एक तहरीरी तौर पे एक फ़ैसला वो जारी कर देती हैं कि ये जो है उसका फ़ैसला कि क्या ये जो एप्लीकेशन आई थी ये सच्ची थी या झूठी थी, उसका फ़ैसला जो है इन डिटेल जो है फ़ैसला उसमें लिख दिया जाता है।
اور جب خاتون صوبائی مستب اپنا فیصلہ لکھ دیتی ہیں تو وہ پھر متعلقہ جو بھی آرگنائزیشن ہوتی ہے، جو بھی ادارہ ہوتا ہے، پھر وہ فیصلہ ان کو بھجوا دیتی ہیں۔ اور اس میں یہ بھی ہے کہ اس ایکٹ کے تحت جو ہے خاتون صوبائی مستب کو یہ اختیار بھی حاصل ہے کہ اس میں جو فائن جو ہے یا پینلٹی جو ہے جو اس میں بیان کی گئی ہے کہ اسی ایکٹ میں مختلف جو ہے وہ offences ہیں، مختلف جو جرائم ہیں، مختلف جو صورتحال جو اس میں لکھی گئی ہے اس میں کچھ جرائم جو ہیں، جرائم میں مختلف جرائم پہ جو فائن ہیں یا پینلٹیز ہیں وہ بھی خاتون صوبائی مستب کو اختیار حاصل ہے کہ وہ امپوز کر سکتی ہے، اس کو دے سکتی ہے۔ جو بھی ملزم ہوتا ہے تو اگر وہ کوئی پینلٹی یا کوئی بھی سزا سناتی ہے یا جو بھی وہ اس کا فیصلہ کرتی ہیں، اگر وہ اس ملزم کو فائنلی جو ہے اس درخواست کا فیصلہ کرتے ہوئے کسی ملزم کو کوئی سزا سناتی ہیں، سزا سے مراد ہے کوئی پینلٹی جو ہے وہ امپوز کرتی ہیں، کوئی فائن کرتی ہیں، تو وہ پھر جب فیصلہ وہ سنا بھی دیتی ہیں اور فیصلہ تحریری طور پہ بھی لکھا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ کیا کرتی ہیں، یہ فیصلہ جو ہے وہ متعلقہ جو ادارہ ہوتا ہے، آرگنائزیشن ہوتی ہے، وہ اس کو بھجوا دیتی ہیں۔ اس کو بھجوایا اس لیے جاتا ہے کہ اس فیصلے پہ وہ امپلیمنٹیشن جو ہے وہ کروائیں گی۔ وہ جب امپلیمنٹیشن کروانے کا جو ہے وہ کام ان کا ہوتا ہے، وہ جب کیونکہ انہوں نے فیصلہ سنا کے وہ کروا دینا ہوتا ہے۔ ہاں، اگر امپلیمنٹیشن نہ ہو تو پھر وہی خاتون جو درخواست گزار ہوتی ہے، جس نے درخواست دی ہوتی ہے خاتون صوبائی مستب کو، وہ دوبارہ جو ہے انہی کو درخواست دے سکتی ہیں۔ یہ تھا جی وہ پروسیجر، اور یہ ایک قانون جو ہے یہ صرف اس لیے کہ یہ جو بھی لڑکیاں، جو بھی خواتین جو ہیں وہ کام کرتی تھیں اور ان کے آفیسز میں ان کو بہت زیادہ بدتمیزی کا سامنا بعض اوقات کرنا پڑتا تھا، تو اس لیے جو ایکٹ جو ہے 2010 میں یہ ایکٹ آیا ہے تاکہ عورتوں کو ایٹ ورک پلیس جو ہے ان کو پروٹیکشن دی جائے، اور ان کے ساتھ یہ جیسے اگر ایسے حالات پیدا ہو جائیں تو ان کو پتہ ہو کہ اب ہم محفوظ ہیں، کوئی قانون ہے جو کہ ہماری پروٹیکشن کر سکتا ہے، کوئی ادارہ ہے ہم جس کے پاس جا سکتے ہیں۔ ورنہ تو پوزیشن ایسی ہوتی تھی کہ اگر ایسی حالات میں کوئی ایسی کوئی بدتمیزی ہوتی تھی یا ایسا کوئی جرم ہوتا تھا آفیسز میں، پہلی بات تو ہے وہ رپورٹ ہی نہیں ہوا کرتا، تو وہ جیسے لے دے کے اس کو معاملہ ختم کر دیا جاتا تھا یا انڈر پریشر کر کے اس معاملے کو ختم کر دیا جاتا تھا۔ تو یہ قانون آنے سے یہ کم از کم یہ ہو گیا۔ اب میری یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ اگر کوئی بھی خدا نخواستہ ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں کہ جو بھی خواتین جو ہیں وہ نارملی خواتین جو ہیں مختلف آفیسز میں کام کرتی ہیں، اگر خدا نخواستہ ایسی کوئی صورتحال ان کے ساتھ پیدا ہوتی ہے تو انہیں اس سینس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بڑا شارٹ کٹ وے میں ان کو جو ہے ریمیڈی جو دی گئی ہے کہ خاتون صوبائی مستب کے پاس آپ درخواست دیں۔ خاتون صوبائی بھی ہو سکتی ہے، وفاقی بھی ہو سکتی ہیں، یہ دونوں جو ہیں خاتون صوبائی مستب بھی اور وفاقی مستب بھی، کسی کے بعد جو ادارہ ہے جہاں ہے اس کے حوالے سے آپ جو بھی بنتا ہے، اگر صوبائی مستب کا آپ کا ادارہ بنتا ہے تو صوبائی مستب کے پاس دے دیں، اگر وفاقی مستب کے پاس بنتا ہے تو وہاں تو خاتون وفاقی مستب کو درخواست دے سکتے ہیں، تو وہاں دے کے آپ کی سنوائی ہوگی اور آپ کو بہت جلدی جو ہے وہ انصاف مل جائے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں اس حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ یہ حاصل ہوگی، تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔